अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। सैलाब से देहात उजड़ चुके हैं और अभी पाकिस्तान में सिंध में बहुत सारे इलाकों के अंदर पानी ने अपना रास्ता बनाना है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में प्रोग्राम में हम यही गुफ्तगू करेंगे। उसके बाद ज़रे इमरजेंसी की जो दरख्वास्त दी है पाकिस्तान बिजनेस फोरम में, उस पर भी नजर डालेंगे और देखेंगे कि उनके मुतालबात क्या हैं और क्यों हैं। आखिर में सैलाब मुतासरीन की जहां पे मदद हो रही है, साथ साथ उनके साथ कुछ मजाक भी हो रहा है और काफी भोंडा मजाक हो रहा है। वो क्या है आपको प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में दिखाएंगे। आगाज करते हैं सैलाब मुल्क भर में हर तरफ जहां देखें पानी ही पानी है और ये तवील तरीन सैलाबों में से एक सैलाब यकीनन ये है जहां पे हम देख रहे हैं कई हफ्तों से लोगों की जिंदगियां उजड़ने के बाद उनको वापस जाने का मौका अभी तक नहीं मिल पा रहा। उस तबाही बेबसी की आपको एक तस्वीर दिखाते हैं। आप और मैं तो अपने घरों में आराम से इस वक्त बैठे हैं, लेकिन कई लोगों को अर्श से फर्श तक पहुंचा है इस आने वाले सैलाबी लेने ने। कई लोग जो करोड़पति थे रातों रात कंगाल हो गए। बीबीसी ने बड़ी दिलचस्प इस पर स्टोरी की है। बीबीसी की स्टोरी के मुताबिक जो हालिया सैलाब है और शदीद बारिशों की वजह से अब तक सेंट्रल पंजाब के 3 बड़े शहरों नारोवाल, सियालकोट और वजीराबाद को शदीद नुकसान पहुंचा है। इंसानों के साथ साथ हजारों एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह हुई और इन इलाकों में सैकड़ों जानवर भी पानी की नजर हो गए, जिनमें गाय, भैंसें, भेड़ शामिल हैं। सैलाब में जिंदा बच जाने वाले जानवर करीब से गुजरने वाले हर शख्स को ऐसे देख रहे थे कि जैसे उनसे कह रहे हों कि हमें कम से कम जिंदा रहने के लिए ही खाने को कुछ दे तो दें। सियालकोट की तहसील संबड़ियाल के देही इलाकों में सैलाब से मुतासर अफराद से मुलाकातें हुई तो उनका कहना था कि जब वो रात को सोए थे तो वो करोड़पति थे, लेकिन चंद मिनटों में भी वो कंगाल हो गए हैं। संबड़ियाल के रिहायशी मोहम्मद अबरार के मुताबिक उनके डेरे पर 50 से ज्यादा भैंसें बंधी हुई थी। 24 घंटों के बाद जब पानी का लेवल कम होकर 4 फुट तक रह गया तो वो अपने डेरे पर गए जहां एक भी गाय या भैंस मौजूद नहीं थी। उनके मुताबिक डेरे से कुछ फासले पर उनकी 16 भैंसें मुर्दा हालत में खेतों में पड़ी थीं। बाकी भैंसों का कुछ भी मालूम नहीं कि वो जिंदा हैं या वो पानी में बहकर किसी और जगह पहुंच गई हैं। मोहम्मद अबरार ने 60 एकड़ पर चावल की फसल को भी काश्त किया था, जो सैलाब की तबाहकारियों की नजर हो गई। वो कहते हैं कि सैलाब के बाद अब मैं जीरो पर आ गया हूं, क्योंकि ना ही जानवर बचे हैं और ना ही फसलें। वजीराबाद के मोहम्मद नजीर अपनी 4 भैंसों को लेकर सड़क किनारे बैठे हुए थे। उन्होंने कहा कि खेत पानी में डूबे हुए हैं, चारा नहीं मिल सकता, जबकि वंडा की दुकानें भी पानी की नजर हो चुकी हैं। पहले मेरे जानवर कुछ खाएंगे तो फिर ही मेरे हलक से नवाला नीचे उतरेगा। वजीराबाद के लोग पानी में फंसे अपना घर बार छोड़ने को तैयार नहीं। उन्हें अपनी जानों से ज्यादा जानवर अजीज हैं, जिनकी वजह से उनके बच्चों की परवरिश होती है और वो इन बच्चों को, उन जानवरों को बेयारो मददगार छोड़कर नहीं जा सकते हैं। मामला यही नहीं रुका। 6 से 9 सितंबर के दरमियान एक और बारिशों का सिलसिला इसको प्रेडिक्ट किया है और इस हवाले से जो पहले से मुतासरा अजला हैं उनके दोबारा मुतासर होने का भी शदीद इम्कान है। सुनिए पंजाब के DGMDA को। पानी आगे इस वजह से नहीं जा रहा कि जहां पे अहमदपुर सियाल के मुकाम पर इसने चनाब में जाना है, वो चनाब की ऑलरेडी जो ग्रेडियंट भी है और ओवरऑल उसमें पानी का फ्लो है वो रावी के फ्लो से ज्यादा है और पानी रावी दरिया में सदराई के मुकाम पर आगे चनाब में मिलने की बजाय इस वक्त बैक वाटर इफेक्ट में है। जो 6.25 लाख क्यूसिक्स का रेला है, ये इस वक्त जब कादराबाद के मुकाम पे पहुंचेगा तो उस जो ऑलरेडी ब्रीचिंग सेक्शन है वहां से पानी दोबारा इन देहातों में जाएगा, जो एक इंतजामिया के लिए भी और सैलाब मुतासरीन के लिए भी एक चैलेंज से कम नहीं होगा। सैलाब पाकिस्तान में हर कुछ सालों बाद आते रहते हैं। क्या इस दफा का सैलाब पिछले सैलाबों से मुख्तलिफ है? कुछ माहिरीन ये समझते हैं कि जी हाँ, इस मर्तबा सैलाब ज्यादा तबाही लेके आया है और कैसे और क्यों, ये सुनिए। जो इंडिया की तरफ से पानी आ रहा है, क्योंकि वो डैम से पानी आ रहा है तो वो रेत बहुत ज्यादा आई है कि आपकी जो जमीनें हैं वो इस वक्त तबाह हो गई हैं। तो अब ये कहना कि सैलाब के बाद ज़राअत अच्छी हो जाती, जो कि पहले हम कहते होते थे, ये भी नहीं होगा। आपको फूड इनसिक्योरिटी का इस दफा चैलेंज बहुत बड़ा आएगा। भारत शरारत कर रहा है, जाहिर सी बात है इस साल उन्हें हजीमत उठानी पड़ी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि पाकिस्तान की अपनी जिम्मेदारी से हम बिल्कुल आंखें चुराएं। यहाँ पर नहरी निजाम को तैयार करना हमारी जिम्मेदारी थी, यहाँ पर डैम बनाना हमारी जिम्मेदारी थी, दरिया के रस्ते में लोगों की आबादकारियां ना हो ये हमारी जिम्मेदारी थी। इसके अलावा हुकूमत वक्त पे अगर किसानों से ये तमाम गंदम खरीद लेती तो पैस्को के पास आज गंदम होती, ये करना हमारी जिम्मेदारी थी। लेकिन भारत फिर भी छेड़खानियां कर रहा है, इसको भी हम बिल्कुल रूल आउट नहीं कर सकते। वहां पे अगर आप तज्जियाकारों की जबान सुने तो बड़े सब ह्यूमन लेवल पर ऑपरेट कर रहे हैं। किस तरह से पाकिस्तान को बम बना के पानी के डबो देना चाहिए, उनकी ख्वाहिशात देखें आप। ਅਸੀਂ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਰੋਕਾਂਗੇ।
ਜਿੰਨਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਲਡਿੰਗ ਕੈਪੈਸਿਟੀ ਹੈ ਡੈਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਐਂਡ ਇੱਕ ਦਿਨ ਰਾਤ ਨੂੰ ਅਚਾਨਕ ਅਸੀਂ ਛੱਡ ਦਾਂਗੇ, ਉਹ ਕੈਪੈਸਿਟੀ ਤੋਂ ਕਿਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਣੀ ਛੱਡਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਉਸ ਨੂੰ ਹੋਲਡ ਕਰਨ ਦੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਪੈਸਿਟੀ ਨਹੀਂ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਫਲੱਡਸ ਹੋਣਗੇ। ਜਦੋਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਪਾਣੀ ਦੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਰੋਕ ਲਓ, ਬਰਸਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਛੱਡ ਦਿਓ। ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਵਾਟਰ ਐਜ਼ ਅ ਵੈਪਨ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸਟੱਡੀ ਹੈ। अगर पाकिस्तान डूबेगा तो बचेगा भारत भी नहीं, क्योंकि इस खित्ते की जो तमाम सलामती है वो एक दूसरे से मुंसलिक है। अगर इस खित्ते ने तरक्की करनी है तो पाकिस्तान और भारत को मिलकर एक जॉइंट क्लाइमेट एक्शन रिस्पांस बनाना होगा, वरना इस तरह की जारियत से, इस तरह की शरारत से अगर पाकिस्तान को नुकसान पहुंचता है तो भारत का भी लॉन्ग टर्म में कोई भला होने वाला नहीं है। लेकिन खैर यही बात अगर लोगों को समझ में आ जाए, करता धरताओं को, तो क्या ही बात है। प्रोग्राम के पहले से हमारे साथ डॉक्टर रिजवान नसीर साहब मौजूद है, पेट्रन इन चीफ है रेस्क्यू 11122 के। इसके अलावा हमारे साथ मेहर साहबजाद खान साहब हैं, डीजी मेट हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। थोड़ा सा अगर हम एक पहले इंफॉर्मेशन ले लें डीजी मेट से और उनसे पूछें कि जो अभी नया बारिशों का सिलसिला है, जरा इसके हवाले में हमें बताइए मेहर साहब, और ये बताइए कि क्या इसकी इंटेंसिटी पहले से ज्यादा है, कम है, क्या ये उसी पीछे से पानी का जोर जो है वो उससे बढ़ेगा, कम होगा? देखिए ये भी इसकी इंटेंसिटी जो है ना पहले की तरह, जैसे पहले आपके पास बारिशों के स्पेल आते रहे उसी तरह ही है। ये 10वां स्पेल है और असल मसला भर के जो है ना वो बारिश के साथ ये है कि इंडिया के डैम भर चुके हुए हैं। अब बारिश भी अगर होती है फिर वो डैम भरे हुए और वो पानी उनमें भी जो छोड़ेगा तो असल तबाही फिर उनसे आनी शुरू हो जाती है। ठीक है। अभी भी मैं आपको बताऊंगा कि खतरा टला हुआ नहीं है कि जी हम कहें कि बिल्कुल सैलाब आने के खतरात नहीं है, बिल्कुल खतरात हैं। अब जो आपने पहले बात की है ना कि इस दफा अगर आप देखें ना, कभी आपने हिस्ट्री में ये 3 दरियाओं में इकट्ठे सैलाब नहीं देखा होगा कि जी रावी, चनाब और सतलुज में, यानी पहले यही होता था कभी रावी में आ गया, कभी सतलुज में आ गया, कभी चनाब में। यानी ईस्टर्न रिवर जो कि ज्यादा पंजाब को करते हैं और पंजाब में इनकी तबाही के जो हो रही है वो ये तीनों दरियाओं में सैलाब। मेहर साहब अभी सूरत हाल क्या है? 7 से 9 सितंबर क्या एक और स्पेल आने वाला है? क्या उससे दरियाओं में पानी बढ़ेगा? दरियाओं में पानी देखें, बिहार में तो पानी पहले ही चल रहा है, 2 पीक्स चल रही हैं आपकी। एक अभी इस वक्त दरिया चनाब में जो है वो इस वक्त आप कह लें कि चनियोट से आगे गुजर गया और एक मुल्तान के करीब पहुंचने वाला है। तो अगर ये इसी तरह चलता रहा तो ये तो चलती तो रहेंगी लेकिन वो बड़ी नहीं होंगी। आप जो कह सकते हैं ना कि जी दरिया का पानी जो है वो यानी बड़ा फ्लड, मेजर फ्लड मुझे अब नहीं लगता कि जी वो आ जाए, लेकिन ये है कि जी सैलाब होगा वो वेरी हाई हो सकता है या हाई हो सकता है। और बारिशें कोई आपको लग रहा है उसका जोर टूट रहा है? जो आखिरी स्पेल है ये सख्त है या ये आपको लग रहा है कि अब थोड़ा सा डिस्पर्स सा है? ये थोड़ा सा ये होगा तो सही, इसका ज्यादा जोर जो है वो मुझे नजर आ रहा है ये सिंध को भी इफेक्ट करेगा। अच्छा। तो देखें सिंध को अच्छी सिंध के जो इलाके उनमें भी बारिश होने का इम्कान है, लेकिन ये आखिरी स्पेल नहीं है। ये तकरीबन 9 के बाद कुछ मेरा ख्याल है कुछ 4-5 दिन वक्फा होगा, लेकिन उसके बाद फिर ये 14 या 15 इन दिनों में फिर दोबारा मानसून का एक सिस्टम है वो दोबारा 11वां स्पेल भी आने के चांसेस हैं। अच्छा जी, चलें, बस कुदरत बहुत ही ज्यादा नाराज है या ना मेहरबान है हमसे इस साल कि ये बारिशों का स्पेल टूटने का इस वक्त नाम ही नहीं ले रहा। हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे, डॉक्टर रिजवान नजीर साहब को भी हम इस वक्त गुफ्तगू में शामिल करेंगे। डॉक्टर साहब, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पानी तो कुछ जगहों से अगर उतर भी रहा है फिर भी वहां पर जो लोग हैं वो भी घर पे वापस पहुंच नहीं पाएंगे, और मैंने शुरू में बताया कि लोगों को कितना अपने जानवरों से घर से प्यार है, वो जल्दी जल्दी वापस जाना चाहते हैं, लेकिन अब दीगर बीमारियां फूटने का खदशा है, सफाई से रिलेटेड मसाइल हैं। बड़े बड़े चैलेंज क्या हैं इस वक्त डॉक्टर साहब? जी, सबसे पहला चैलेंज तो मैं समझता हूँ ये था कि इस वक्त लोगों को बचाया जाए, लोगों को रेस्क्यू किया जाए। उसके ऊपर जैसे ही जिस दिन हमें लास्ट संडे जब वो हमें वार्निंग मिली इंडिया से, तो फौरन हमारी जो फ्लड की जो कैबिनेट कमेटी मीटिंग है वो हुई, और उसी वक्त फौरन जो एक फैसला किया गया बुनियादी तौर पे वो ये था कि जितने भी लोग रिवर बेड में बैठे हैं उनको हमें निकालना है। ये अब आसान काम नहीं था। कहाँ हमारा सिर्फ इंडस या झेलम के अंदर सैलाब आते थे या चनाब में कुछ आ जाता था। इस बार बैक वक्त जो ऑलमोस्ट रिवर्स बिल्कुल ना होने के बराबर उनमें पानी रह गया था। आपको लाहौर में पता है रावी एक बिल्कुल नाला बन गया हुआ था, तो वहां पे बैक वक्त चनाब में, रावी में
ستلج میں تینوں کو فلڈ سچویشن میں چلے جانا اور ہائی فلڈز میں جانا جو ہے وہ ایک بہت بڑا چیلنج تھا. اب اس وقت سب سے بڑی اولین پرائرٹی یہ تھی کہ ہم لوگوں کو وہاں سے نکالیں. وزیر اعلیٰ پنجاب کی بھی بڑی اسپیسیفک ڈائریکشنز تھی کہ جی وی ہیو ٹو سیو لائفز تاکہ ہمارے کوئی بھی بندہ جو ہے اس وقت افیکٹ نہ ہو. ڈے اینڈ نائٹ آپریشن کنڈکٹ کیا گیا اور میں اس وقت تک آپ کو بتاؤں کہ 19 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو وہاں سے نکالا گیا. اینڈ آئی تھنک ٹائملی. اور اسی طرح یہ نہیں صرف 14 لاکھ سے زیادہ اینیملز, بیکاز اینیمل کے بغیر آپ جانتی ہیں وہ انہی کا لائیولیہڈ ہے, ان کا روزگار ہے, تو وہ اس کے بغیر نہیں نکلتے. تو کوشش یہی تھی کہ پہلے میکسیمم لوگوں کو کہہ کے نکل جائیں, لیکن لوگ اس کے باوجود نہیں نکلنے کو تیار تھے. کہتے ہمیں پتا ہے پانی کا اتنا لیول آتا ہے, پھر ہم نکلیں گے. نہیں نکلتے تھے, کچھ چھپ جاتے تھے لوگ. اور اینڈ میں جب ٹریپ ہو گئے تو انہوں نے ہمیں 1122 پہ کال کر رہے تھے, ہمیں ایمرجنسی کالز آ رہی تھی, رات کو کالز آتی تھی, کیونکہ رات کو ایک دم پانی کے جب لیولز اوپر گئے تو آپ سوچیں نا کتنے عرصے بعد جو ہم نے لیولز دیکھے ہیں وہ وہاں پہ پھر جو تھے اس وقت ہمیں کال کر رہے تھے. ہم نے رات کو بھی جا کے لوگوں کو نکالا, ان کے چھوٹے جانور ہم بوٹس میں نکال رہے تھے, پھر ہم نے بیڑے بھی انگیج کر لیے تاکہ بڑے جانوروں کو بھی ہم نکال سکے. تو تقریباً 19 لاکھ جو ہے لوگوں کو بر وقت ایویکویشن سے ان کی لائفز بچی, اور 14 لاکھ سے زیادہ جو ہے اس وقت تک اینیملز جو ہے ریور بیڈ سے ہم نے کلیئر کیے ہیں, چاہے وہ ہمارا جو ہو علاقہ ستلج کا ہو, اس کے بعد ہمارا یہ راوی ہو, یا اس کا جو ہمارا چناب کا ایریا ہو. اور اس کے اندر ہمارے 1500 سے زیادہ ہم نے اس وقت بوٹس جو ہیں وہ انگیج کی ہیں, اور اسی طرح سے 4200 سے زیادہ اس وقت ہمارے ریسکیورز دن اور رات وہاں پہ جو ہے وہ سرو کر رہے ہیں. یہ ایک چھوٹا آپریشن نہیں تھا, میں سمجھتا ہوں پاکستان کی ہسٹری کا ایک سب سے بڑا آپریشن تھا کہ بیک وقت 3 دریاؤں میں سیلاب آ جائے. اور اس میں جو ہے ابھی بھی ہمارا کل جو 1-2 دن پہلے آپ نے دیکھا دوبارہ سے جہاں پہ پہلے 9 لاکھ کی پیک آئی تھی, دوبارہ سے سیالکوٹ کے ایریا میں اسی طرح سے آیا. اس نے ابھی گجرات کو سٹی کو انیٹ کیا. آج وزیر اعلیٰ پنجاب نے گجرات بھی جو ہے وہ وزٹ کیا, اور وہاں پہ بھی دیکھا کہ سارے انتظامات اور ان کو ملے. جھنگ سے کل ہمیں ڈیسپریٹلی کالز آتی رہی احمد پور سیال سے, اور اسی طرح آج بھی مجھے ملتان کے شجاعت کے ایریا سے فیس بتا رہے ہیں نا وہ آپ وہاں پہ ہم اس وقت آپریشن کنڈکٹ کر رہے ہیں. انیشل ریسکیو کی بات آپ مجھے بتا رہے ہیں. انیشل ریسکیو کے علاوہ اگلا جو فیز ہے بہت سارے علاقوں میں وہ ہے, ظاہر سی بات ہے وہاں جہاں لوگ ہیں کیمپس میں ان کو مزید بیماریوں سے بچانا, یہ ایک بہت بڑا آپ کے لیے ایک کرائسس بننے جا رہا ہے. دوسرا صفائی کے معاملات, اور اتنی بڑی ہمارا دو چیلنج اس وقت چل رہے ہیں. پہلا تو ابھی یہ چیلنج ہے کہ کچھ لوگ ابھی بھی کچھ ہائی ایریاز میں ہیں جن کا رابطہ نہیں ہے. سو ابھی بھی ڈیلی بیسس پہ ہمیں ٹرانسپورٹ کر ان کو بھی ریچنگ دی ان ریچیبل کو بھی جا کے کشتیوں میں, بوٹس میں ان کو کھانا بھی پہنچانا پڑتا ہے. ان کو ہم ہیلتھ کا سٹاف بھی لے کے جا رہے ہیں تاکہ ان کو ڈور سٹیپ کے اوپر ان کا علاج, ان کی بیماریوں کی ٹریٹمنٹ ہو سکے. نمبر 1. نمبر 2, میں اپیل بھی کروں گا لوگوں سے کہ ابھی بھی پانی میں جانے سے گریز کریں, بیکاز سب سے زیادہ ہمیں جلدی بیماریاں, اور پھر اس کے بعد یہی اپنا ایک دوسرے کی چیزوں کو استعمال نہ کریں. اسکیبیز ہو گیا, اسی قسم کی چیزیں جو ہیں بہت زیادہ ملتی ہیں. ریسپریٹری ڈیزیزز, اس کے لیے باقاعدہ ہر سکول جو اس علاقے کا ہے, آپ جانتی ہیں ہر علاقے میں سکول موجود ہے, وہاں پہ ضلعی انتظامیہ نے باقاعدہ کیمپس کو اسٹیبلش کر دیا ہوا ہے, اور وہاں پہ ڈاکٹرز بھی اویلیبل ہیں. اور باقاعدہ ہمارے ساتھ ایک اور جو تیسرا انیشیٹو انہوں نے لیا کہ ایون ڈاکٹرز کو بھی ہدایت دے دی ہے کہ جو ہے میرا بورڈز کے اوپر جا کے جو ہے وہ ساتھ اس وقت جا کے لوگوں کو ہیلپ کرنے کے لیے وہ ہمارے ساتھ جا رہے ہیں, تاکہ کوئی اگر دور دراز علاقے میں بھی پانی میں بیٹھا ہے جہاں پہ ہائی گراؤنڈ ہے اور وہاں سے سب کو نکالنا یا وہ نکلنے کو تیار نہیں, تو ان کی بھی جا کے ہم مدد کر سکیں. تو جو بھی پاسبل اس وقت ہو سکتا ہے وہ ہم نے, آپ اندازہ کریں کہ جو لوگ نکلے نہیں تھے اور اینڈ میں ٹریپ ہو گئے تھے, تو ہم نے اس وقت جا کے ان کو بوٹس میں شروع میں ہم نے نکالا بھی ہے. 2,26,000 سے زیادہ لوگوں کو ہم نے وہ نکالا ہے. پھر ابھی بھی بوٹ ٹرانسپورٹیشن چل رہی ہے, ہم جو ہے مسلسل, بیکاز وہ ٹرانسپورٹیشن کا عمل تاکہ ان تک بھی ہم پہنچ سکیں, ان کو کھانا پہنچا سکیں, ان کو ڈاکٹرز پہنچا سکیں, ان کو ہیلتھ کی فیسلٹیز پہنچا سکیں. اور ان علاقوں کے سکولز میں آپ جانتی ہیں کہ وہاں پہ ٹوائلٹس بھی اویلیبل ہوتے ہیں, وہاں پہ سینٹرز بنائے. تھوڑا سا مجھے اپنے ذرا ہمارے آن گراؤنڈ رپورٹرز بھی ہمارے ساتھ ہی رہے گا ڈاکٹر صاحب, آپ بھی. چودھری سلیم صاحب ہے, رپورٹر AY نیوز کے بھاولپور میں, ذرا ان سے اپڈیٹ لیتے ہیں. چودھری صاحب, وہاں پر جو ساری سہولیات کے حوالے سے گورنمنٹ کلیم بھی کر رہی ہے, میں دیکھ بھی رہی ہوں گورنمنٹ کی طرف سے مختلف پریس کانفرنسز ہیں, مریم بی بی کی مختلف علاقوں کے اندر وہ جاتی بھی ہیں, وہاں سے فوٹیجز بھی ہیں, پھر وہاں پہ شکایات بھی ہیں. ظاہر سی بات ہے اتنے بڑے لیول پہ کرائسس پہ شکایات بھی ہوں گی, لیکن مجھے بتائیے اس وقت گراؤنڈ کے اوپر کیا صورتحال ہے بہاولپور میں؟
जी मारिया, बहावलपुर में दरियाए सतलुज के मकाम पे जो शहरी आबादी है उस पे इस वक्त तक दर्जे का सैलाब है और 1 लाख क्यूसिक पानी है जो इम्प्रेस ब्रिज से गुजर रहा है, जबकि दोपहर को पानी का लेवल 80,000 पे था। हेड गंडासिक की बात करें तो 3,12,000 क्यूसिक पानी है जो वहां से बहावलपुर की तरफ रवाना हुआ है, जबकि हेड इस्लाम पे 1,50,000 क्यूसिक का पानी है जो बहावलपुर वहां से क्रॉस कर रहा है। तो अभी आप बात कर रही थी कि हुकूमत की तरफ से बहुत सारे ऐलानात किए जाते हैं। अगर ये ऐलानात मैं ग्राउंड लेवल पे कम से कम ये समझता हूं कि अगर हुकूमत सैलाब आने से पहले, नुकसान होने से पहले कुछ हिफाजती इंतजाम कर लेती, जैसे बंदों की मुरब्बत है या दरिया के अंदर जो लोगों ने इंक्रोचमेंट करके नाजायज तामीरात कर ली, आबादियां बना ली, फसलें काश्त कर ली, उसके साथ साथ हजारों की तादाद में जिम्मेदारा बंद बना लिए, उसकी वजह से अभी 1 लाख क्यूसिक पानी यहां से गुजर रहा है। 2023 में 1,51,000 क्यूसिक पानी यहां से क्रॉस किया था और इतना नुकसान नहीं हुआ था। 2023 और 2025 का मुवाजना करें तो 2023 में 1,51,000 पानी ने 60 देहात को मुतासिर किया था, जबकि 1 लाख के करीब लोग मुतासिर हुए थे और 1 लाख एकड़ जो है वो फसलें तबाह बर्बाद हुई थी। लेकिन इस दफा 1 लाख क्यूसिक पानी अभी यहां से गुजरना शुरू हुआ है जो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है। अब तक 3 लाख से ज्यादा लोग मुतासर हो चुके हैं, 2.5 लाख एकड़ जो हैं वो फसलें तबाह बर्बाद हो चुकी हैं, उसके साथ साथ जानवर हैं और लोग घरों से बेघर हैं। जिली इंतजामिया की तरफ से 31 जो कैंप हैं वो लगाए तो गए हैं, लेकिन उन कैंपों में मुतासरीन की तादाद बराए नाम है। सहूलियात जरूर मिल रही हैं, फोटो सेशन भी हो रहे हैं, डिप्टी कमिश्नर, एडिशनल आईजीज और मुख्तलिफ सेक्टरीज वहां के दौरे कर रहे हैं, बच्चों को तोहफे ताइफ भी दे रहे हैं, फ्रूट भी दे रहे हैं, खाना भी दे रहे हैं, जानवरों को चारा भी दे रहे हैं, लेकिन वो नुमाइशी हद तक है। अगर यही पैसे कुछ साल पहले यहाँ पे लगा दिए जाते, इंक्रोचमेंट ना करनी दी जाती, बंदों की तामीर कर ली जाती। कुदरत की सितम ज़रीफी ये देखे कि 4 दिन पहले इरिगेशन डिपार्टमेंट ने महकमा रेलवे को एक लेटर लिखा कि इम्प्रेस ब्रिज है जो रेलवे का, वहां पे पत्थर नहीं है और उस बंद के टूटने का खतरा है, तो आप फौरी तौर पे यहाँ पे पत्थर डलवाएं। तो आज वहां पे इमरजेंसी बुनियादों पे पत्थर मंगवाया गया और ब्रिज की जो है उसकी हिफाजत के लिए बंद की तामीर मुकम्मल की गई। बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स चौधरी सलीम साहब आपने उठाए हैं। जो आपका सबसे बड़ा अहम नुक्ता है ना वो ये है कि ये बहुत सारे पैसे जो फायर फाइटिंग पे खर्च कर रहे हैं, अगर हमने इसकी प्रिवेंशन पे खर्च किए होते तो शायद आज हमें इतने बड़े लेवल के ऊपर ये एग्रेसिव इस वक्त इकदाम ना करने पड़ते। डॉक्टर रिजवान साहब, क्विकली अगर हमें बता सकें कि क्या सिफारिशात हैं अगले आने वाले किसी भी स्पेल से पहले, बिकॉज ये मामला यहाँ रुकना नहीं है, अगले साल आने वाले जो हैं उनमें मौसमियाती तब्दीली के नतीजे में और माशाल्लाह हमारी अपनी भी पेशबंदी के फुकदान के नतीजे में ये क्राइसिस बढ़ता जा रहा है। अगले साल से पहले क्या 3-4 बड़ी सिफारिशात हैं जो कुछ होना चाहिए कि एटलीस्ट इसका मैग्नीट्यूड हम कंट्रोल कर सकें? एक्सपर्ट नंबर 1 ऑफ क्राइसिस मैनेजमेंट, 1-2 चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है जो कि हमें रियलाइज करनी है कि देखिए हमारे ऑलमोस्ट दरिया अगर आप 2 समझे तो रावी और सतलुज ना होने के बराबर रह गए हुए थे, क्योंकि इंडिया ने वहां पर रोक दिया था, क्योंकि क्लाइमेट चेंज या जो भी इसको फिनोमिना को आप इस वक्त नाम दें, उसमें एक नया नॉर्मल है कि 2 साल पहले भी सतलुज में आया जहां पे हमें ऑपरेशन करना पड़ा और आज ये हमारी कैपेसिटी है। तो कैपेसिटी टू रिस्पॉन्ड हमने बहुत बेहतर कर ली। आज पाकिस्तान की जो रिसर्च एंड रेस्क्यू की टीम है वो अक़वाम मुत्तहिदा की पहली सर्टिफाइड टीम है जो कि जनूबी एशिया की टीम है। उसकी वजह से इतना बड़ा इस स्केल का आज तक पाकिस्तान की हिस्ट्री में ऑपरेशन नहीं हुआ, नंबर 1। नंबर 2, जो इस वक्त जरूरत है जो आपके इन्होंने बात की, वो साल में कितने सालों में लोग इसी तरह रिवर बेड के अंदर कुछ चीजें आवाजात बनाते गए, उसमें फसलें लेना, अपने जानवरों को लाके ग्रेजिंग करने में कोई हर्ज नहीं, लेकिन जब आप स्ट्रक्चर्स बना लेते हैं, क्योंकि उन्होंने कहा जी इसमें नहीं पानी आएगा, आपने रावी देखा लाहौर में किस तरह से था, तो ग्रेजुअली ये डेफिनेटली एक चैलेंज था और आई थिंक उसके ऊपर पूरी एक हिकमत अमली बनाई जा रही है ताकि इस चीज को अब जो नया नॉर्मल है, ये क्लाइमेट चेंज का फिनोमेना, इतनी एकदम बारिश हो जाना, चकवाल के अंदर सियालकोट में हो जाना जिसकी वजह से शहर डूब जाना, इसी तरह अभी जो गुजरात के अंदर हुआ है, ये सारी चीजें अब एक चेंजिंग फिनोमेना है। हम वेट करेंगे, हम नजर रखेंगे कि जो तमाम दावे हैं इनमें से कितनी चीजों को हम देखते हैं कि वो मटेरियलाइज भी होती है। हमारे साथ इस वक्त सईद सलमान शाह साहब मौजूद हैं, DGPDM सिंध है। बहुत शुक्रिया शाह साहब ज्वाइन करने के लिए। कच्चे के इलाकों के बारे में जब मेरी पिछली मरतबा आपसे गुफ्तगू हुई थी, आपने कहा कि वहां वो तकरीबन पूरा डूबेगा। अभी वहां की क्या सूरत हाल है? तमाम लोगों की वहां से नकल मकानी मुकम्मल हो चुकी है, खासतौर पे जो रिवर बेड के रास्ते में जो लोग हैं वो नकल मकानी मुकम्मल है?
جی نقل مکانی ابھی بالکل مکمل نہیں ہے. نقل مکانی تقریباً جو ہمارے ایسٹیمیٹڈ پاپولیشن بنتی ہے اس کے حساب سے جو پرسنٹیج ہے وہ بہت لو ہے. اس کا ریزن یہ ہے کہ ابھی تک گدو کے ڈاؤن سٹریم جو ہے پانی وہ 358,000 کیوسکس آیا ہے, جو کہ اس نے زیادہ تر اسی علاقوں کو اننڈیٹ کیا ہے جو کہ آلریڈی لو لائنگ تھے اور وہاں پہ اتنی سیٹلمنٹس نہیں ہیں. جو اس وقت تک جو نقل مکانی ہمارے پاس ہوئی ہے کنسالیڈیٹڈ کل تک کی, وہ 1,09,000 کے قریب لوگ تھے. اور جو ابھی آگے جب پانی بڑھتا رہے, ابھی آپ دیکھیں شام سے بلکہ صبح سے انفیکٹ جو ہے وہ رائزنگ ٹرینڈ ہے, تو جیسے جیسے پانی بڑھتا جائے گا اکارڈنگلی جو ہے وہ نقل مکانی کو جو ہے نا ہم انشور کرتے جائیں گے. ٹھیک ہے. سو ابھی جیسے آپ نے کہا کہ آپ انشور کرتے جائیں گے, تو اس دوران آپ کو پانی کی سطح پیچھے سے جو زور ہے وہ ٹوٹ گیا ہے, کیونکہ جب پنجاب میں آیا تو لوگوں کو وقت نہیں ملا. ان کی اسیسمنٹ بھی بہت سارے لوکلز کی, جن کا ایک اپنا لوکل وزڈم بھی ہوتا ہے, وہ وزڈم میں بے وقوفی ہے, ہم بعد میں ڈیفائن کر لیں, لیکن ان کی توقعات سے جلدی پانی آیا. کیا آپ نے وہ توڑ لیا ہے پانی کا دباؤ؟ نہیں جی, ہمارے پاس جو پانی انفیکٹ وہ جو ہے توقعات سے تھوڑا اور لیٹ ہو رہا ہے, کیونکہ ہم تو جو ہمارے انیشیل جو ہمیں رپورٹس دی گئی تھیں فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے اور این ڈی ایم اے کی طرف سے, تو آج رات سے وہ پانی پیک پہ پہنچنا تھا. آج 5 تاریخ کی رات ہے, آپ کو یاد ہوگا پچھلے ہفتے جب ہم نے یہ پروگرام کیا تھا تو یہی ہم ایسٹیمیٹس آپ کو دیتے کہ 5 سے 6 کی درمیانی رات میں گدو پہ پیک پہ پہنچے گا, لیکن اب یہ 2 سے 3 دن ڈیلے ہو گیا ہے. تو یہ اس کو ہم آبزرو کر رہے ہیں. تو پانی کا زور جو ہے وہ ہم نہ صرف اس کی کوانٹم بلکہ اس کی سپیڈ میں بھی کمی آئی ہے. ابھی ایگزیکٹ جو ہے وہ پریسائز ہم نے اپنے جو کہتے ہیں کہ تیاری کو ہم نے کمپرومائز نہیں کیا, یعنی اس میں کوئی ہم کمی نہیں لائے. ہم نے وہی سپر فلوڈ والا کی تیاری رکھی ہوئی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے آپ کو پتا ہے ابھی دوبارہ جو ہے ویدر سسٹم ڈیولپ ہو گیا ہے, اور ویدر سسٹم ڈائریکٹلی تو اس ایریا میں اس کا امپیکٹ اتنا نہیں ہے کرنٹ فور کاسٹ کے حساب سے, لیکن پچھلی ہفتہ بھی میں نے کہا تھا کوئی انفورسین سچویشن کو آپ کیٹر فور کرنے کے لیے یو ہیو ٹو تھنک اہیڈ آف ٹائم. تو وہ جو ہے ہم نے اسی لحاظ سے اپنی تیاری جو ہے وہ سپر فلڈ کی رکھی ہوئی ہے, لیکن ابھی اللہ سے دعا بھی یہی ہے کہ وہ سپر فلڈ والی سچویشن نہ ہو, لیکن ابھی کچھ اچھائی کی امید ہو رہی ہے. صحیح, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ڈاکٹر رضوان نصیر, سید سلمان شاہ, چودھری سلیم ہمارے نمائندے پروگرام کے پہلے موجود تھے. بریک پہ جائیں گے, جب ہم واپس آئیں گے تو اس کے بعد ہم گفتگو کریں گے کہ پاکستان بزنس فورم نے آج ایک خط لکھا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ایک زرعی ایمرجنسی لگانے کی ضرورت ہے. ساتھ ساتھ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی گفتگو کی, اس پہ بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. سیلابی پانی کچھ علاقوں سے اتر رہا ہے, کچھ علاقوں میں ابھی تک سیلاب کی شدت بڑھتی جا رہی ہے. اس دوران جو سب سے بڑا نقصان ہے وہ اس وقت کی زرعی زمین کا ہے, اور جو فوڈ سیکیورٹی کرائسس کے حوالے سے بار بار اپنے پروگرام میں ہم ذکر کرتے ہیں, آج اس کو ایک طریقے فارملائز کر دیا ہے. پاکستان بزنس فورم نے خط لکھا ہے وزیر اعظم پاکستان کو. اس خط میں کیا لکھا ہے آپ کو بتاتے ہیں. پاکستان بزنس فورم نے وزیر اعظم کے نام خط میں ملک میں سیلاب کی تباہ کاریوں کے باعث زرعی ایمرجنسی کے فوری نفاذ کا مطالبہ کیا ہے. خط کے متن کے مطابق ملک میں وسیع پیمانے پر آنے والے سیلاب نے پنجاب کے بڑے حصے کو تباہ کر دیا ہے, اور سندھ میں بھی اسی طرح کی تباہی کے خطرات لاحق ہیں, جس سے قومی غذائی تحفظ اور معاشی استحکام داؤ پر لگ گیا ہے. فورم نے کہا ہے کہ ابتدائی جائزوں کے مطابق وسطی اور جنوبی پنجاب میں چاول کی فصل کا تقریباً 60%, کپاس کا 35% اور گنے کا 30% ضائع ہو چکا ہے. کہا گیا ہے کہ تباہی کی شدت حیران کن ہے, اور خبردار کیا گیا ہے کہ موجودہ مالی سال کے لیے مقررہ زرعی اہداف اب حاصل نہیں ہو پائیں گے. فورم نے تنبیہ کی ہے کہ اگر فوری حفاظتی اقدامات نہ کیے گئے تو سندھ بھی جلد اسی قسم کی تباہی سے دوچار ہو سکتا ہے. پی ڈی ایم میں پنجاب کے مطابق پنجاب میں سیلاب سے 13 لاکھ ایکڑ سے زائد فصلیں تباہ ہو گئی ہیں, اور فیصل آباد ڈویژن سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے جہاں 3 لاکھ ایکڑ پر فصلوں کو نقصان ہوا. گجرانوالہ اور گجرات ڈویژن میں 2 لاکھ ایکڑ فصلیں برباد ہو گئی ہیں. بھاولپور ڈویژن میں 1,45,000, ساہیوال ڈویژن میں 1,37,000 ایکڑ پر فصلیں تباہ ہوئی ہیں. لاہور ڈویژن میں 99,000 ایکڑ پر فصلیں تباہی کا شکار ہوئی ہیں. نقصانات پہلے ہی اربوں روپے تک پہنچ چکے ہیں, جس سے دیہی معیشت خطرے میں ہے اور مجموعی معیشت پر مزید دباؤ بڑھ گیا ہے. فورم نے زور دیا کہ اگر بروقت اور مربوط اقدامات نہ کیے گئے تو یہ بحران ایک طویل انسانی اور معاشی ایمرجنسی کی شکل اختیار کر سکتا ہے. پاکستان بزنس فورم نے تجویز دی کہ وفاقی حکومت باضابطہ طور پر فوری ریلیف اقدامات شروع کرے, جن میں کسانوں کے لیے 2 ملین روپے تک کے بلا سود قرضے فراہم کرنا شامل ہو, تاکہ دوبارہ کاشت اور بحالی کے عمل کو سہارا مل سکے.
पंजाब और सिंध में नहरी निज़ाम से मुताल्लिक अहम मंसूबे शुरू करने का मुतालबा भी किया गया ताकि पानी के इंतजाम को बेहतर बनाया जा सके और मुस्तकबिल में आने वाले सैलाब से तहफ़्फ़ुज़ हासिल किया जा सके। हंगामी इमदाद के साथ साथ फोरम ने दरिया के किनारों पर गैर कानूनी तजावुज़ात का खात्मा, सूबाई आबपाशी और रेवेन्यू महकमों को मजबूत करना और कम्यूनिटी सतह पर पानी ज़ख़ीरा करने के निज़ाम कायम करने की तजवीज़ दी ताकि पायदार सैलाबी हिकमत अमली तैयार की जा सके। पाकिस्तान बिजनेस फोरम के मुताबिक रद्द-ए-अमल पर मबनी मनसूबाबंदी का वक्त खत्म हो चुका है। इस बहरान को ज़रूरी पॉलिसियों की इस्लाह के लिए एक वेकअप कॉल समझना चाहिए। हमें सैलाब को सिर्फ तबाही के तौर पर देखना बंद करना होगा और उन्हें वसाइल के तौर पर इस्तेमाल करना सीखना होगा। आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भी कुछ इसी किस्म की बात की, जो एक ज़रूरी इमरजेंसी का जिक्र हुआ। जरा सुनिए। हम वज़ीर आज़म साहब से रिक्वेस्ट करेंगे और सूबाई हुकूमत से दोनों मिलके ज़राए एक एग्रीकल्चर इमरजेंसी डिक्लेयर किया जाए और एक एग्रीकल्चर इमरजेंसी के जरिए इसको ट्रीट किया जाए। प्रोग्राम के सिलसिले में ख्वाजा महबूब रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सदर पाकिस्तान बिजनेस फोरम। बहुत शुक्रिया ख्वाजा साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। आपका जो मैं खत पढ़ी थी इसमें आपने कहा कि बहरान आर्जी नहीं है, ये दूर रस है और बल्कि इसको पूरे ओवरऑल ज़राअत के लिए आपने इस वक्त कहा कि एक खतरनाक वक्त है। ये बहरान की जरा हमें एक्सप्लेन कीजिए कि इसका मैग्नीट्यूड क्या है, इसके असरात क्या है, हम कितने बड़े फूड सिक्योरिटी क्राइसिस की बात कर रहे हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया मारिया, आपने आज मुझे इनवाइट किया। आई एम सॉरी, मैं असल में ट्रैवलिंग में था लेकिन मुझे हुक्म मिला तो मैंने कहा बिल्कुल मैं ज्वाइन करता हूँ। असल में मैं बिल्कुल इसमें मैं समझता हूँ कि मैं ये नहीं समझता इस हुकूमत की, पिछली हुकूमतों की भी, तमाम हुकूमतों की ये नाअहली है कि इन्होंने पहले से इसको किसी किस्म की तैयारी नहीं की हुई थी। आपके सामने एक मिसाल है, कुछ अर्सा पहले ऑपरेशन बनियान अल मरसूस में हमें अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी फतह दी है पाकिस्तान को। उसमें ठीक है, मैं मानता हूँ हमारी पाक फौज की भी बहुत बड़ी मतलब उनके महारत से उन्होंने किया, लेकिन उसमें पिछला जो हमारे शुरू से इसके बड़े अरसे से तैयारी हो रही थी इस खतरे की, इसलिए जब तैयार थे तो हमें फतह हुई है। ये इसलिए अब मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जो नुकसान हुआ है, मैं आपको हकीकत बताऊं, आज मैं जब ट्रैवलिंग पे था, मैं मुल्तान से जब मैं निकला था तो इतनी तबाही हो चुकी है, यकीन करें दिल खून के आंसू होता था। जो लोग बेचारे इस वक्त तबाह बर्बाद हो गए, कुछ सड़कों के किनारे बैठे, बहुत बुरे हालात हो चुके हैं। इनको चाहिए था पहले से ही। 2009 में लास्ट फ्लड आया था, आई थिंक उस वक्त प्राइम मिनिस्टर पीपल पार्टी की गवर्नमेंट थी, तो अपना यूसुफ रज़ा गिलानी साहब प्राइम मिनिस्टर थे और बड़ा शदीद वो फ्लड आया था। उसके बाद ये बहुत सवियर फ्लड ये आया है। मैंने आज जो देखा है बहुत ज्यादा तबाही हुई पड़ी है। अल्लाह ताला बस अपना करम फरमाए। अब इसके लिए हमें अभी से स्ट्रेटेजी तैयार करनी होगी और इस वक्त आपके शायद इल्म में हो कि एक्सपेक्टेड है अगले साल 22% मोर रेन्स आर एक्सपेक्टेड। जी जी जी। तो इसके लिए अभी से इनको तैयारी करनी चाहिए, अभी से इसका कोई ना कोई हल ढूंढना चाहिए। ये देखे ना, ये बुलेट ट्रेन या ये अपना फला चीज पुल या सड़कें ये बनती रहती हैं, लेकिन जब तक पहले आप बेसिक नीड्स पूरी नहीं करेंगे उस वक्त जो जरूरी है इनकी तरफ तवज्जो दें। कुछ नहरें बनाए, कुछ डैम्स बनाए, आगे नहरों में पानी स्कैटर्ड करें, ये पानी फिर भी आ सकता है। सही। और मेरी तो रिक्वेस्ट है, और मैं आपको एक बात बता दूं, गंदम का शदीद बहरान आने वाला है आगे। अच्छा, मैं ये सवाल आपसे पूछना चाह रही थी। आपने कहा ना कि इस वक्त मईशत को नुकसान भी है। एक तो मुझे बताइए कि आपके नजदीक इस वक्त लगभग फिगर्स क्या हैं, एक तो मुझे बताइए कि वो फिगर्स क्या हैं आपके सामने, दूसरा है कि किन किन शोबों में इस वक्त आ रहे हैं। मैं आपको एक तो हुकूमत की पता नहीं अब ये क्या मजबूरी थी, कहते हैं को IMF का ऑर्डर था या जो भी था, तो इन्होंने जो ना गंदम की इस दफा फूड डिपार्टमेंट या पास्को ने परचेज नहीं की, उस वजह से गंदम काफी दाएं बाएं हो गई है। कुछ जो सुनने में आया कुछ स्मगल भी हो गई है, काफी हो गई, अल्लाह खैर करे। लेकिन गंदम का आगे बहुत शदीद बहरान आने वाला है। मैं तो समझ रहा हूँ 4 से 5 मिलियन टन इम्पोर्ट होगा तो ये हमारा मसला हल होगा, अदरवाइज तो यहाँ फिर लाइनें लग जाएंगी, दोबारा बहरान आ जाएगा। चावल की फसल काफी डैमेज हुई है, बाकी फसलें तकरीबन हर जिम्मेदार बेचारे की तो पहले ही कमर टूटी पड़ी थी। अब ये फ्लड के बाद तो उनके वैसे ही काश्तकार, और हम आपको हम हैं वो यार एग्रो बेस्ड कंट्री। अगर हमारी मईशत अगर बेहतर करनी है तो पहले हमारे एग्रीकल्चरिस्ट को बेहतर करना होगा। ये मैं पहले बताऊँ, इंडस्ट्री भी चलेगी, सब चीज चलेगी। कारोबारी लोग तो ठीक है परेशान है, इस वजह से परेशान है कि पीछे जब फार्मर ही खुश नहीं है तो वो क्या आगे चलाए इंडस्ट्री। मोस्टली इंडस्ट्री हमारी एग्रो बेस्ड है। टेक्सटाइल इस वक्त सवियर क्राइसिस में चल रही है। अच्छा, अब इन्होंने देखे ना एक अजीब पॉलिसी है,
انہوں نے پہلے کہا کہ جی اپنا گندم جو ہے نا ہم گورنمنٹ نہیں خریدے گی، پرائیویٹ لوگ پرچیز کریں. اب پولٹری فیڈ ملت والوں نے بیچاروں نے گندم خریدی کچھ تھوڑی اپنی پولٹری فیڈ میں یوز کرنے کے لیے. اب ان کے اوپر سختی ہے کہ نہیں آپ اس کو یوز نہیں کر سکتے. یہ عجیب عجیب پالیسی ہے، آئے دن پالیسی چینج ہوتی ہے، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے. لیکن ان کو اب سیریسلی اس پہ سوچنا پڑے گا. جیسے آپ نے اپنے خط میں کچھ تجاویز دی، ایک تو آپ نے کہا کہ جی کسانوں کو بلا سود قرضے دیے جائیں، جو آپ نے نہریں پکی کرنے کی بات کر رہے ہیں یہ تو ہم کب سے چیخ رہے ہیں. اچھا آپ یہ کوئی ڈال کے پریشر کام کروا لیں. اس کے علاوہ ہنگامی طور پہ کسان کی اگر ہم اسپیسیفکلی بات کریں، حکومت کیا کر سکتی ہے اس فوڈ کرائسس کو ٹیکل کرنے کے لیے؟ کیا تجاویز ہے آپ کی؟ ابھی تو فی الحال دیکھیں جی، ابھی تو سر پہ جو چیز آ پڑی ہے نا، گندم تو ایک دم ڈیمیج ہو گئی کافی. ان کو امیڈیٹلی امپورٹ گندم کرنی پڑے گی، پہلی چیز. دوسری بات یہ ہے کہ آگے اسٹریٹجی ایک مستقل بنانی پڑے گی. اس کو کیلکولیشن پہلے فوڈ ڈپارٹمنٹ اور پاسکل کی وجہ سے ان کے پاس ایک کیلکولیشن ہوتی تھی کہ کتنا اسٹاک پڑا ہے. اب پرائیویٹ لوگوں کے پاس پڑی ہے، ان کے پاس کوئی کیلکولیشن نہیں ہے کہ کتنا ہے. جس نے ڈکلیئر کی ہوئی ہے وہ تو یہ کیلکولیشن میں شامل کر لیں گے. جس نے ڈکلیئر نہیں کی ہوئی، کسی کے گھر میں پڑی ہے کسی کو، وہ کیا یہ کہاں سے اس کو کیلکولیٹ کریں گے؟ یہ بھی میں کہتا ہوں کہ انتہائی ایک مطلب وائز ڈیسیژن، اس کو میں نہیں کہوں گا کہ گندم پرچیز نہ کرنے والا جی وہ ضروری تھا. بہرحال اب ہو گیا تو اب ٹائم گزر گیا. ان کو فوری طور پر امپورٹ کا پرمٹ، امپورٹ چاہے گورنمنٹ سیکٹر کے تھرو کریں چاہے پرائیویٹ سیکٹر کریں، لیکن کرنا چاہیے ان کو فوری طور پر، تاکہ فوڈ کا کوئی کرائسس نہ آئے لوگوں کا اس وقت. ٹھیک ہے، سب سے پہلے تو آپ نے کہا کہ اس کی ہونی چاہیے کہ ہم جو ہے اس کو ایکسپورٹ کریں. اس کے علاوہ خالی بلا سود قرض دینے کی تو آپ نے بات کی ہے. بلا سود قرض اس لیے کہ میں آپ کو بتاؤں جو زمیندار ہے نا، کاشتکار، ان بیچاروں کا سارے سال کا دار و مدار ان فصلوں پر ہوتا ہے. کپاس کی فصل جو ہے نا، اس میں وہ اپنے بچوں کی شادیاں کرتے ہیں، وہ فصل ان کی ہوگی زیرو. ابھی 1 سال تک ان کے پاس کچھ نہیں ہوگا. چلے ان کو گورنمنٹ دے گی، بلا سود قرضے ہوں گے، ان کی زمین مارٹگیج کرے، ان بیچاروں کے نا ان کا ایک سہارا مل جائے گا 1 سال کے لیے. 1 سال کے بعد وہ اپنے قرضے بھی اتار لیں گے دوبارہ. اللہ کرے اگلے سال فلڈ نہ آئے تو پھر وہ کھڑے ہو جائیں گے. یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں ان کو سپورٹ دینی چاہیے، لیکن جینون کو دیں، جینون لوگوں کو دیں. یہ نہ ہو کہ لائکنگ ڈس لائکنگ کی پالیسی نہیں ہونی چاہیے. جو جینون کاشتکار ہے اس کو ملنا چاہیے. میری یہ ریکویسٹ ہے. صحیح، بہت شکریہ خواجہ محبوب الرحمان صاحب، صدر پاکستان بزنس. ہم کہہ رہے تھے ویک اپ کال ہے اس وقت ہماری قوم کے لیے. اس سال جو سیلاب آئے ہیں، آگے آنے والے جو ایسٹیمیٹس ہیں، جو فور کاسٹ ہے، اس میں کئی گنا زیادہ بارشیں ہونی ہیں. تو کیا تیاری ہے ہماری اگلے آنے والے چند سالوں میں؟ ماضی سے ہم نے کچھ نہیں سیکھا، کیا اس مرتبہ اس کیٹاسٹرفی سے ہم کچھ سیکھ رہے ہیں؟ یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. بریک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے. جی اتنی بڑی تباہی ہوئی ہے اس وقت ملک کے اندر، اور وہاں پہ آپ دیکھیں فیلڈ کے اندر جو عوامی ریپرزینٹیٹیوز ہیں، جو وہاں پر بیوروکریسی کے نمائندے ہیں اور پولیٹیکل فگرز بھی، کیا کس قسم کی وہ وہاں پر لوگوں کی دلجوئی کرے؟ کیسی ویڈیوز آ رہی ہیں، کیسے ٹک ٹاکس آ رہے ہیں، بہت ریپلسو ہے. اس میں سے ایک شیئر کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ملک میں سیلاب کے حوالے سے جب ہمارے سامنے مزید کہانیاں جیسے جیسے کھل کے سامنے آ رہی، دل کٹ سا جا رہا ہے. لوگوں کی بے بسی، لوگوں کی مجبوری اور ان کی جو قسم پرسی کی حالت ہے، اس پہ کوئی بھی ذی شعور جو ہے وہ زیادہ پریشان ہوئے بغیر رہ نہیں سکتا ہے. ہمیں افیکٹ کرتی ہیں یہ کہانیاں. لیکن کچھ لوگ ہیں جو وہاں پہ اس فیلڈ میں ہوتے ہیں، ان کے سامنے ہوتے ہیں، مجبوروں کے سامنے، لیکن پھر بھی ان کی جو کہانی ہے، ان کی جو بے بسی ہے، ان کو فرق نہیں ڈالتی. ایک ہم نے دیکھی فوٹیج اس ہفتے جس میں ایک ایم پی اے صاحب تھے، ان کے سامنے ایک خاتون اپنی بپتا سنا رہی تھیں، اپنا دکھ سنا رہی تھیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں وہ کتنے مجبور ہیں. اور ان کی طرف ایم پی کے صاحب کی طرف جب دیکھ رہے ہیں تو وہ اس وقت اپنے پرفیومز لگا رہے ہیں. یعنی یہ کس حد تک آپ کے اندر جو ہے ایک احساس وہ مر چکا ہوگا کہ آپ کر کیا رہے ہیں، اور پھر اس کی ویڈیو بن رہی ہے، پھر وہ ویڈیو کسی نے پوسٹ کر دی ہے. ان کا نام ہے جی ثاقب خان صاحب، اور یہ چنیوٹ سے ایم پی اے ہیں، نون لیگ سے ان کا تعلق ہے. اور یہ جس طریقے سے ان خاتون کی بات سنتے ہوئے بھی نہیں سن رہے ہیں اور اپنی ہی دنیا میں مست ہیں، اپنی ہی ایک سج دھج کے اندر مشغول ہیں. یہ بھی ویسے دیکھنے کی بات ہے کہ کس طرح کے لوگوں کو آپ ووٹ کرتے ہیں، کیسے لوگوں کو چن لیتے ہیں، اور مشکل کے وقت پہ وہ کہاں کھڑے ہیں آپ کے ساتھ. پروگرام کا ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک ہمیں دینا مت بھولے گا. خیر، خدا حافظ.